Assalamu alaikum. Welcome to Nahil Point Zero, where we strip away the market noise to find the technical truth. Let's get to the numbers. So, ये फाइनल वीडियो है आज की एंड इसमें हम MEBL के बारे में डिस्कस करेंगे. काइंडली पार्ट वन ज़रूर आपने देखना है. पार्ट वन देखने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो बाउंस की, मीन रिवर्जन की और जो मुख्तलिफ इसको नाम दिए जाते हैं, इसकी क्या मुख्तलिफ से सबूत हैं जो फ्यूचर से, लॉन्ग एंड शॉर्ट पोजीशन से, NCPL डेटा से और मुख्तलिफ चीज़ों से मैंने पार्ट वन में डिटेल में एक्सप्लेन किया है, प्रॉपरली समझाया है. तो पार्ट वन ज़रूर देखिएगा, उससे आपको प्रॉपरली समझ आएगा. इसके अंदर मैं छोटे छोटे पॉइंटर ज़रूर दूंगा, लेकिन इनसे ज़्यादा सबूत, रीजनिंग मैं पार्ट वन में कर चुका हूँ. तो अगर आप यहाँ पर MEBL की तरफ आएँ, और ये मनी फ्लो चार्ट है, मनी फ्लो चार्ट की तरफ आप अगर आकर देखें तो आपकी स्लो मूविंग लाइन प्राइस को हक करते हुए थोड़ा सा कर्व कर रही है. फास्ट मूविंग लाइन येलो एंड मोमेंटम लाइन दोनों ऊपर की तरफ ओवरशूट करती हुई आपको बता रही है कि फ़िलहाल एक बाउंस का मोमेंटम ऊपर की तरफ आ रहा है. फर्दर अगर हम छोटे टाइम फ्रेम पे जाएं, जो पहली दफ़ा इस वीडियो को देख लें उनके लिए कहता चलूं कि आपको लग रहा होगा कि डायरेक्टली मैं जंप करके इन चीज़ों पे आ गया और आपको कोई फाउंडेशन नहीं मिल रही, इसलिए मैं कह रहा हूँ काइंडली पार्ट वन ज़रूर देख लीजिएगा. मैं इसलिए अब कंटिन्यूटी में चल रहा हूँ, तो गालिबन ये पार्ट फोर है, तो इसलिए आपको इस तरह लग रहा होगा. मैं फिर से चीज़ें रिपीट नहीं करना चाह रहा. और अगेन कॉन्ग्रेचुलेशंस टू ऑल द पीपल. मेरी पिछली 3-4 वीडियोस में मैंने देखा कुछ लोगों ने आके बताया कि उन्होंने बाय किया था और वो सेल कर सके. और मैं हमेशा कहता हूँ ये जो दिन होते हैं, जो साइड वेज हाई वॉलेटिलिटी डेज होते हैं, इसमें आपने सिर्फ अपने स्टॉक्स का एक जो रिदम है वो पकड़ना होता. यही एरियाज जो हैं हम पकड़ रहे होते हैं, नीचे पकड़ते हैं, ऊपर बेच देते हैं. सेम डे इंट्राडे बहुत हो तो अगले दिन चीज़ आपके हाथ से चली जाती है, और एक हफ्ते में 5 ट्रेडिंग सेशंस में आप 2-3 दफ़ा अपने पैसे को घुमा लेते हो और बड़े अच्छे प्रॉफिट हो रहे होते हैं आपको. अगर आप 4 आवरली देखें तो यहाँ पर आपको ड्रैगन, क्या कहते हैं, मेरे ख्याल से इसको ड्रैगन फ्लाई कहते हैं, इसी तरह कुछ इसका नाम है. अम, बल्कि नहीं, इसको अपसाइड डाउन टूमस्टोन कहते हैं. यहाँ पर देखें, ये लंबी सी विक, ग्रीन, छोटी बॉडी और ऊपर छोटी सी विक. इसका मतलब ये है कि नीचे बायर्स बड़े ज़ोर से बैठे हुए हैं, नीचे नहीं गिरने दे रहा है वो इसे. ये एक अच्छी निशानी होती है. दूसरा, ये कर्व कर रही. तीसरा, हाई मोमेंटम लाइन, लो स्लो से ये जो लाइन है ऊपर है, और सॉरी मोमेंटम वाली लाइन ये है, मोमेंटम भी ऊपर की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा. 4 आवर टाइम फ्रेम पे भी यही आपको कह रहा है कि बाउंस इमिनेंट है मंडे को. और मैथमेटिकली ये चीज़ें ज़रूरी होती हैं. इंडिकेटर्स ने अपने आप को रीसेट करना, हर चीज़ ओवर सोल्ड लेवल पे चली गई है, प्राइस डिस्कवरी अभी हो रही है, चीज़ें अपनी जगह पे आ रही हैं. अनलेस अनटिल कोई और मेजर इवेंट ना फिर से हो जाए तो कुछ टाइम लगेगा, कुछ सेशंस लगेंगे, नई प्राइस डिस्कवरी होगी. अभी इसने फिर से बाउंस करना है और वापस पे नीचे आना है, और जो ये अभी लेवल है इससे फिर यही होगा. जितने शेयर्स हैं, जितने स्टॉक्स हैं, सिर्फ ये नहीं बाकी भी और नीचे चले जाएंगे. तो यहाँ पर होल्ड ना करके बैठे रहें आपके, नहीं मैं नहीं बेच रहा, मैं रख रहा हूँ. इससे और नीचे जाएगी प्राइस. प्राइस अपने आप को डिस्कवर कर रही है, ठीक है. और आप कहते हैं कोई मसला नहीं, अगले बुल रन में ले लूँगा, तो आपका पैसा आइडल बैठे हुए ज़ाया हो रहा है. उसको पैसे को जितना घुमाते रहेंगे उतना बढ़ता रहेगा. 1 आवर पे अगर आप आ जाएं तो आपको एक डिसेंट साइज की कैंडल नज़र आ रही है, नॉट सो बैड. यहाँ पर वही अच्छी निशानी है, यहाँ पर भी अच्छी निशानी है कि बायर्स आर स्टेपिंग इन, दे आर नॉट लेटिंग द प्राइस स्लाइड इससे नीचे. तो ये अच्छी बात है. दूसरा, मोमेंटम कर्व ऊपर की तरफ कर चुका है. फास्ट इंडिकेटर की लाइन जो है फ़िलहाल प्राइस से ऊपर है, और स्लो इंडिकेटर की लाइन भी यहाँ से 12 मार्च से ऊपर की तरफ कर्व कर चुकी है. इससे ज़्यादा डिटेल में कोर कॉन्सेप्ट समझा कर पार्ट वन में मैंने वीडियो बनाई है. काइंडली
جو اس سے منافع کمائے کامنٹس میں آ کے نیکسٹ ڈے ضرور بتائیں، دیکھ کے خوشی ہوتی ہے. اور پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب. اور اگر آپ نہیں بھی لیتے، آپ فی الحال اگر کرٹیکل رہتے ہیں کہ یہ کیا ہے، یہ تو بڑا رسکی لگ رہا ہے، تو کائنڈلی انڈیکس کو دیکھیے گا منڈے کو. پھر مجھے پتا ہے انشاءاللہ آپ اس کے بعد آ کر خود نیکسٹ ٹائم بائی کریں گے، اور جس طرح باقی لوگوں میں بتا رہے ہوتے ہیں آپ بھی بتائیں گے کہ مجھے بھی فائدہ ہوا. اب ہم نے سیل کہاں کرنا ہے اور سیل کیسے کرنا ہے. اگر والیوم آف شیئرز پہلے آدھے گھنٹے میں 100 ملین پورے کے سی 100 انڈیکس کا ہوتا ہے، تو مطلب سالڈ اچھی ریلی ہے. پھر تو آپ نے جو سیلنگ کرنی ہے وہی 0.5 کے لیول پہ کرنی ہے. 464.86 کا لیول یہ بنتا ہے. لیکن اگر ریلی 50 to 100 ملین شیئرز کے درمیان ہے، پھر آپ نے 75% ایگزٹ کر جانا ہے 0.382 کے لیول پہ، یعنی 451.99 پہ، اور باقی 25% یہاں پر جب آپ کی پرائس گھوم رہی ہوگی. اگر آپ کو یہ سینیریو مل جاتا 5 منٹ چارٹ آپ کے سامنے، اور 5 منٹ چارٹ پہ جیسے ہی پہلی لال کینڈل آئی ایگزٹ. ٹھیک ہے. اور اگر 50 ملین سے کم کی ریلی ہوتی ہے پہلے آدھے گھنٹے میں، تو مطلب کنفرم یہ بس ایک باؤنس ہی تھا، مین ریورژن ہی ہے اور واپس نیچے ہی جانا ہے. پھر اس وقت آپ نے 0.382 کے لیول پہ ایگزٹ کر جانا. لالچ نہیں کرنی، یہ ہو تو وہ تو ہو تو یہ. جو لوگ میتھمیٹکس سے پرنسپلس پہ اس مارکیٹ میں نہیں کھیلتے، ان کی رسک مٹیگیشن صحیح نہیں ہوتی، اور وہی لوگ نقصان کھاتے ہیں. پھر بعد میں کہتے ہیں کہ یار اسٹاک مارکیٹ تو جوا ہے، یہ لوگ جوا کر رہے تو یہاں تو لوگ مینیپولیشن ہو رہی ہوتی ہے. یہاں تو بڑے بڑے انسٹیٹیوشنز ہیں، وہ اس کو اوپر نیچے کر رہے ہوتے ہیں. یہ ہائی رسک مارکیٹ ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے کنٹرولڈ رسک ہو جاتی ہے جو میتھمیٹیکل پرنسپلس کو سامنے رکھتے ہیں اور انہی کے مطابق اپنی ٹریڈز لیتے ہیں، ایگزیکیوٹ کرتے ہیں، ایگزٹ کرتے ہیں، بائی کرتے ہیں. تو میتھمیٹیکل پرنسپلس کے ساتھ رہیں. اور ایک آخری چیز میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. والیوم پروفائل دیکھیں، تین مختلف قسم کی پروفائلز رکھی ہوئی ہیں. یہ رہی آپ کی وہ پروفائل جو آپ کو بتا رہی ہے کہ اس ایریا میں سپورٹ اتنی تگڑی کیوں ہے. ٹھیک ہے. یہ حضرات جو بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہیں جو آپ کو اس سے اوپر نہیں جانے دے رہے. دیکھیں اتنی لمبی لمبی وکس ہیں. تو اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس ایریا میں ہم نے سیل کر دینا ہے. اور ایک اچھی انڈیکیشن کیا ہے، اتنی بڑی بڑی گرین وکس تھی والیوم کی، اور یہاں پہ اتنی چھوٹی چھوٹی، اور گرتے گرتے یہ چنی سی ہو چکی ہے. اور اگین پلیز پارٹ 1 ضرور دیکھیے گا، اس میں نے بڑے کور کانسیپٹ سمجھائے ہیں. چھوٹی سی وہ 10 منٹ کی ویڈیو ہے، اس میں آپ کو بہت کچھ نظر آئے گا. بہت کچھ میں نے بتایا ہے کہ ملٹیپل ریزنز اس وقت جمع ہو گئی ہیں اس وقت ایک اچھے سے اوپر کے لیگ اپ کے لیے. لیکن ہمیشہ کی طرح مجھے تو یہی لگ رہا ہے کہ ہائی پروبیبلٹی ہے کہ یہ بس ایک باؤنس ہی ہے. تو لیکن اچھا ٹائم ہے اچھا پروفٹ نکالنے کا، ایک دو دنوں میں ہی. تو امید ہے جن لوگوں نے میری پچھلے ہفتے کی ویڈیوز دیکھی ہیں انہوں نے پوزیشنز لی ہوئی ہوں گی. اور اگر نہیں لیں اور ابھی لیتے ہوئے آپ ذرا کرٹیکل ہیں، تو کائنڈلی اپنی مرضی کے جو بھی آپ کے سٹاکس ہیں، انڈیکس ہے، اس پہ ذرا نظر رکھیے اور دیکھیے کہ یہ چیزیں کس طرح بیہیو کرتی ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد آپ خود آئیں گے، سبسکرائب بھی کریں گے، اور آگے سے ہماری بات مانیں گے بھی کہ ہم اپنے اندازے سے کوئی بات نہیں کرتے، میتھمیٹیکل پرنسپلس پہ ہر چیز کو بیس کر کے ٹریڈ کرتے ہیں. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.